नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, तजवीद कुरान क्लास में खुशामदीद कहती हूँ मैं आपको। आज इंशाल्लाह हम तख्ती नंबर 3 हरूफ मुक़त्तआत पढ़ेंगे। जी, हरूफ मुक़त्तआत की तख्ती पढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस तख्ती में हम हरूफ मुक़त्तआत जिसका तारुफ भी साथ साथ पढ़ेंगे। उसके बाद हरूफ मुक़त्तआत पर इस्तेमाल होने वाली अलामात भी मैं आपको बताऊंगी कि कौन कौन सी हैं। फिर इस सबक में जो इस्तेमाल होने वाले कवायद हैं उसके बारे में भी थोड़ा सा पढ़ेंगे। और चौथे नंबर पर हम पढ़ेंगे हरूफ मुक़त्तआत पढ़ने का तरीका। ठीक है जी। हरूफ मुक़त्तआत सबसे पहले हम पढ़ लेते हैं कि हरूफ मुक़त्तआत क्या होते हैं। हरूफ मुक़त्तआत वो हरूफ हैं जो बाज़ सूरतों की इब्तिदा में लिखे जाते हैं। ठीक है, ये वो हरूफ हैं जो बाज़ सूरतों की इब्तिदा में लिखे जाती हैं, उसके स्टार्ट में लिखे जाते हैं। इन बज़ाहिर मिले हुए हरूफ को मुफरद हरूफ की तरह अलग अलग इस तरह पढ़ेंगे कि जिस हर्फ पर मद होगी उसे खूब खींच कर पढ़ेंगे, बशर्ते के पूरे हरूफ को बग़ैर सांस तोड़े पढ़ें। नीज़ इन हरूफ की अदायगी क़वायद व ज़वाबित के साथ होगी। ठीक है, ये कौन से हरूफ होते हैं? बाहम इकट्ठे लिखे होते हैं, लेकिन इनके भी पढ़ने के कुछ कवायद हैं, तो जब हम पढ़ेंगे तो साथ साथ आपको बताएंगे। उसमें हम इनको अलग अलग पढ़ेंगे और जिस हर्फ पर मद होगी उसको खूब खींच कर पढ़ेंगे और सांस भी नहीं तोड़ना। आपने पूरा जो लफ्ज़ लिखा होगा उसको एक ही सांस में पढ़ना है और साथ उन हरूफ में जो कवायद इस्तेमाल होंगे वो भी साथ साथ हम लोग इंशाल्लाह करेंगे। जी अच्छा, हरूफ मुक़त्तआत पर इस्तेमाल होने वाली अलामात कौन कौन सी होंगी? सबसे पहले होगी उन पे मद। ठीक है, ये बड़ी मद का निशान है। बड़ी मद का मतलब क्या है? खींचना, लंबा करना। ये जिस हर्फ पर आए उसे खूब खींच कर पढ़ते हैं कि ये मद जब किसी हर्फ पर आए तो उसको खूब खींच कर पढ़ते हैं। इसकी मिकदार कितनी होगी? 5 अलिफ की मिकदार लंबा करते हैं, या तो इसको 5 अलिफ के बराबर करते हैं या 5 सेकंड तक। याद रखने के लिए ये भी बता दूं कि 5 सेकंड तक आप इसको लंबा कर सकती हैं या अपने हाथ की पांचों उंगलियों को खोलने के वक्त तक लंबा कर सकती हैं। जैसे आपने मुट्ठी बंद की और जैसे लाम फर्ज करें, आपने अलिफ लाम लाम को पढ़ना है तो लाम, ये आपकी मुट्ठी खोलने तक जितना भी आपको टाइम लगेगा उतना इसको लंबा करते हैं। ठीक है, उसके बाद है तशदीद। इस पे आएगी, इस तख्ती में तशदीद आएगी। इसका मतलब है कि शिद्दत से मिलाना। तशदीद जैसे लफ्ज़ शिद्दत से निकला है ना, तो इसका मतलब है शिद्दत से मिलाना। अच्छा, तशदीद जिस हर्फ पर आती है उसको 2 मरतबा पढ़ेंगे। एक मरतबा अपने से पहले वाले मुतहरिक हर्फ से मिलाकर और दूसरी मरतबा खुद अपनी हरकत के मुताबिक ज़रा रुक कर। ठीक है, और तीसरे नंबर पे आएगी खड़ी ज़बर। खड़ी ज़बर को 1 अलिफ की मिकदार के बराबर लंबा करेंगे। अच्छा, इस सबक में जो इस्तेमाल होने वाले कवायद हैं, 2 कवायद हैं। एक तो गुन्ना है और दूसरा इख्फा। अब मैं आपको इनकी डिटेल बता देती हूँ कि गुन्ना किसे बोलते हैं। जब भी नून और मीम पर तशदीद आए, ये मैंने आपको उस दिन भी बताया था पिछले वीडियो में कि ये तशदीद का लफ्ज़ होता है। जब भी नून और मीम पर तशदीद आए तो नून और मीम की आवाज़ नाक में लेकर जाते हैं। ठीक है, इसकी आवाज़ नाक में लेकर जाते हैं, यानी हर्फ की आवाज़ 2 बार पढ़ी जाएगी और नाक में आवाज़ गुनगुनी करेंगे। इसे गुन्ना कहते हैं। हरूफ गुन्ना मैंने आपको बताए थे कि 2 होते हैं, नून और मीम। जब भी नून और मीम पर तशदीद आए तो इनकी आवाज़ नाक में लेके जाएंगे और हर्फ की आवाज़ 2 दफ़ा निकालेंगे। ठीक है, और थोड़ी सी देर नाक में इसकी आवाज़ गुनगुनी करेंगे और फिर दूसरी बार इसकी दोबारा हर्फ की आवाज़ निकालेंगे और इसको 1 अलिफ के बराबर लंबा करते हैं। मिसाल के तौर पे जैसे यहाँ पे देखें, अम्मा। अब अम्मा कहने से पहले मैंने बोला है अम, मीम की आवाज़ 1 दफ़ा निकली, फिर नाक में थोड़ी सी देर इसको आपने छुपाना है, अम्मा, फिर आपने माँ बोलना है, यानी कि मीम की आवाज़ 2 दफ़ा निकलेगी। इसको गुन्ना करना बोलते हैं। और जब गुन्ना करते हैं तो आपकी जो ज़ुबान की नोक है वो ऊपर वाले आपके मुंह की जो छत होती है उसके साथ लगेगी। उसके बाद है, जैसे ये मिसाल है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इसमें कहाँ पे गुन्ना होगा? यहाँ पे मीम पे। मीम पे तशदीद का साइन है और जिसको पढ़ेंगे मुहम्मा, पहले मुहम्मा मीम, फिर नाक में आवाज़ लेके जाएंगे, फिर मुहम्मद, 2 दफ़ा मीम की आवाज़ निकलेगी, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इस तरह नून की मिसाल देखें,
اچھا، اب نون کے اوپر تشدید ہے، پچھلے حرف کو کیسے اس کے ساتھ پہلے اس کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے، پھر دوبارہ اس کو اپنی حرکت کے ساتھ پڑھیں گے. جیسے ان، اب ان کا پہلے ان کہنا ہے، پھر ناک میں آواز لے کے جانی ہے، پھر نہ بولنا ہے. ان، اس کو غنہ کرنا بولتے ہیں. ٹھیک ہے، امید ہے اس کو سمجھ آ گئی ہوگی. اچھا، اگلا قاعدہ جو اس تختی میں استعمال ہوگا وہ ہے اخفا. اخفا اردو میں جیسے ہم بولتے ہیں نا مخفی، پوشیدہ، تو اخفا کا مطلب ہوتا ہے چھپا کر پڑھنا. ٹھیک ہے، چھپا کر پڑھنا. آپ کس کو چھپا کر پڑھنا؟ جب بھی نون ساکن یا تنوین، تنوین میں نے آپ کو بتایا تھا کیا ہوتی ہے، 2 زبر 2 زیر اور 2 پیش، اور نون ساکن نون کے اوپر جو جزم ہوتی ہے اس کو بولتے ہیں. اس کے بعد حروف ہلکی کے علاوہ حروف اخفا تا، سا، جیم، دال، زال، ز، سین، شین، صاد، ضاد، تو، ظ، فا، قوف اور کاف آئیں تو وہاں نون کی آواز چھپا کر پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے، اگر حروف نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف ہلکی کون سے تھے، حمزہ ہا، عین ہا، غین خا، ان کے علاوہ یہ والے حروف آئیں، ٹھیک ہے، ان میں سے، تو وہاں پر نون کی آواز کو ہم چھپا کر پڑھیں گے. نون کی آواز واضح نہیں پڑھیں گے، تھوڑی سی دیر لگا کر پڑھیں گے. اچھا، اس میں مثالیں بتانے سے پہلے میں ایک چیز آپ کو بتا دوں کہ اگر نون ساکن یا تنوین کے بعد جو میں نے آپ کو بتایا تھے نا بھاری حروف اگر آئیں، جیسے سواد ہے، دوات ہے، توا ہے، اچھا قوف ہے، یہ بھی زوا بھی ہے، آئیں تو نون کی آواز زیادہ چھپانی ہے. اگر نون ساکن اور تنوین کے بعد جیسے تا، سا، جیم، دال، زا اور ز، سین، اچھا یہ آئیں تو پھر آپ نے آواز بہت زیادہ نہیں چھپانا ہے نون کو، لیکن کم چھپانا ہے، زیادہ دیر نہیں لگانی. جبکہ بھاری حروف آئیں تو پھر ان کو ذرا زیادہ چھپانا ہے. اس کی ایگزامپلس ہم مثالیں دیکھ لیتے ہیں. جیسے اب نون ساکن اس حرف میں آیا، اس لفظ میں آیا ہے نون ساکن کے بعد تا، تو تا کیا ہے، حروف اخفا میں سے ہے، حروف ہلکی کے علاوہ ہے، تو اس کو یہاں پر نون کی آواز کو چھپا کر پڑھیں گے. جیسے میاں تحتی، من نہیں بولیں گے، میاں تحتی، نون کی آواز کو چھپا دیں گے. کیسے، میاں تحتی، نون کی آواز کو واضح نہیں پڑھنا. اچھا، اب یہاں پہ ہے جیسے نون ساکن آیا ہے، اس کے بعد دیکھیں گے کہ یہ حروف ہلکی میں سے ہی ہے نا، حروف ہلکی کے علاوہ ہے، تو یہاں پہ دیکھیں سین ہے، تو اس کو کیسے پڑھیں گے، ماؤں صافیہ، اور سین کون سا ہے، بھاری حروف میں سے تو نہیں ہے، ساتھ یہ بھی دیکھیں گے، تو سین بھاری حروف میں سے نہیں ہے، اس لیے بہت زیادہ اس کو نون کو نہیں چھپائیں گے. کیسے پڑھیں گے، ماؤں صافیہ، ماؤں صافیہ. اب اس مثال میں دیکھیں نون ساکن کے بعد قوف ہے، قوف بھاری حروف میں سے بھی ہے اور حروف اخفا میں سے بھی ہے، تو اس کو کیسے پڑھیں گے، نون کی آواز کو زیادہ چھپائیں گے. میاں قبل، میاں قبل، میاں قبل. ٹھیک ہے، اخفا اور غنہ میں یہ فرق ہوتا ہے کہ غنہ میں آپ کی زبان آپ کی جو منہ کی چھت ہوگی اس کے ساتھ لگے گی، جبکہ اخفا میں کہیں بھی نہیں لگے گی. ٹھیک ہے، میاں قبل. پھر اس کے بعد تنوین کی اگزامپل دیکھ لیں، جیسے کرامن ہے. اب من، میم 2 زبر من ہے، لیکن اس کے بعد تنوین کے بعد آیا ہے کاف، کاف حروف اخفا میں سے ہے، تو اس کو کیسے پڑھیں گے، یہاں پہ من کی بجائے ماؤں پڑھیں گے. ٹھیک ہے، نون کی آواز چھپا دیں گے. جیسے کرامن کاتبین، اور یہ بھاری حروف نہیں ہے اس لیے اس کو بہت چھپائیں گے نہیں، لیکن نون کی آواز چھپائیں گے، کرامن کاتبین. مجھے امید ہے کہ آپ کو غنہ اور اخفا دونوں میں فرق واضح ہو گیا ہوگا. اب انشاءاللہ آگے تختی پڑھتے ہیں. چلیں جی، آج ہم اپنی تختی نمبر 3 حروف مقطعات شروع کرتے ہیں. پہلے میں آپ کو ایک دفعہ پڑھ کے سارا یہ بتاؤں گی، اس کے بعد پھر ایک ایک ورڈ کو ایکسپلین کروں گی، پھر ہم اس کو دوبارہ پڑھیں گے. ٹھیک ہے، تاکہ آپ کو اچھی طریقے سے اس کی سمجھ آ جائے. چلیے شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم، الف لام میم صاد.
अलिफ लाम मीम रा काफ हा या आइन साद ताहा तौसीम मीम तौसीन यासीन सौद हामीम हामीम। यहाँ पे वक्फ करेंगे, फिर अगले तीन हरूफ को पढ़ेंगे। आइन सीन क़ाफ क़ाफ नून। जी हमने इनको पढ़ लिया। अब मैं आपको एक एक वर्ड को इसको एक्सप्लेन कर दूंगी। सबसे पहले हमने पढ़ा अलिफ लाम मीम। जी सबसे पहले हमने लफ्ज़ पढ़ा अलिफ लाम मीम। अब लाम के ऊपर मद है, मीम के ऊपर तशदीद है और साथ मद है। अलिफ के ऊपर कुछ भी नहीं है, इसलिए इसको सिर्फ अलिफ ही पढ़ेंगे, ठीक है। अब इसको हम लिख लेते हैं। जैसे ये है अलिफ, अलिफ के ऊपर कुछ भी नहीं, इसको ऐसे ही पढ़ेंगे। लाम, लाम के ऊपर मद है, इसको मद को मैंने आपको बताया कि इसको 5 अलिफ के बराबर लंबा करेंगे, खूब खींच के पढ़ेंगे। अब आगे है मीम। मीम, मीम के ऊपर यहाँ पे तशदीद भी है और साथ यहाँ पे मद भी है, ठीक है। और यहाँ पे लाम पे मीम पे जज़म आ जाएगी, यहाँ पे सुकून है, यहाँ पे साकिन हो जाएगा लाम। अब 2 मीम यहाँ पे इकट्ठे हैं और मीम के ऊपर, अगले मीम के ऊपर तशदीद भी है, तो इस मीम को हम नहीं पढ़ेंगे, बल्कि इस मीम को हम पहले नाक में लेके जाएंगे और फिर जो है वो दूसरा मीम, दूसरा इसकी दोबारा आवाज़ निकालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, गुन्ना। मीम के ऊपर तशदीद है यहाँ पे और यहाँ पे गुन्ना होगा, ठीक है। मीम की आवाज़ नाक में लेके जाएंगे। मैंने आपको बताया था ना, जब भी मीम और नून पे तशदीद आए तो उसकी आवाज़ नाक में लेके जाएंगे, थोड़ा सा ठहराएंगे और फिर उसको दोबारा पढ़ेंगे। तो इसको लाम को लंबा करना है, मीम को भी लंबा करना है और मीम पे गुन्ना भी करना है। कौन सा कायदा यहाँ पे होगा, गुन्ना। अब इसको हम दोबारा पढ़ेंगे, कैसे, अलिफ लाम मीम। लाम और मीम को 5-5 अलिफ के बराबर लंबा और मीम पे गुन्ना भी होगा। अलिफ के ऊपर कुछ भी नहीं लिखा हुआ, इसलिए इसको सिर्फ सादा अलिफ ही पढ़ेंगे। जी अगला लफ्ज़ जो है वो है काफ हा या आइन सौद। इसमें देखें काफ के ऊपर भी मद है, हा के ऊपर खड़ी ज़बर है, इसको सिर्फ एक एक अलिफ के बराबर लंबा करेंगे। फिर उसके बाद है आइन, आइन के ऊपर मद भी है और आइन में देखें जैसे मैंने लिखा है आइन और नून आगे सुकून वाला नून है, यहाँ पे साकिन है। नून साकिन के बाद ये देखें हरूफ हल्की के अलावा हर्फ आया है। यहाँ पे क्या होगा, नून की आवाज़ को छुपा कर पढ़ेंगे, इख्फा होगा, ठीक है। यहाँ पे कौन सा कायदा होगा, नून की आवाज़ को छुपा कर पढ़ेंगे। आइन नहीं बोलेंगे, इसको लंबा भी करेंगे लेकिन नून की एंड पे आवाज़ इसको छुपा भी देंगे, जैसे आइन सौद। और यहाँ पे देखेंगे भारी हरूफ में से है स्वाद, तो नून की आवाज़ को ज़रा ज़्यादा छुपाएंगे और फिर स्वाद को फिर लंबा करेंगे 5 अलिफ के बराबर, ठीक है। लंबा किस किस को करना है, काफ को, आइन को और सौद को। और आइन पे यहाँ पे इख्फा भी होगा और हा और या को सिर्फ एक खड़ी ज़बर के बराबर, एक अलिफ के बराबर लंबा करना है। और इसको पूरा पढ़ेंगे तो फिर आपका सांस ना टूटे, ठीक है। इसको कैसे पढ़ेंगे, काफ हा या आइन सौद। अगले हरूफ देखें, इसमें देखें तो आ के ऊपर खड़ी ज़बर है और सीन के ऊपर बड़ी मद। एक अलिफ के बराबर लंबा करेंगे और सीन को 5 अलिफ के बराबर लंबा करेंगे, कैसे, तो सीन, ठीक है, पूरा सीन पढ़ेंगे। अगला हर्फ क्या है, या के ऊपर खड़ी ज़बर, सीन के ऊपर बड़ी मद। या को एक अलिफ के बराबर
اور سین کو 5 الف کے برابر. کیسے؟ یاسین. اب سواد صرف ایک ہی اکیلا ہے، اس کے اوپر بڑی مد ہے تو اس کو 5 الف کے برابر لمبا کریں گے. جیسے صاد. پھر اگلا حرف کیا ہے؟ ہا میم. ہا کے اوپر کھڑی زبر ہے، میم کے اوپر بڑی مد ہے، تو پھر یہاں پہ ہا کو 1 الف کے برابر اور یہاں پہ میم کو 5 الف کے برابر لمبا کریں گے. کیسے؟ ہا میم. میم کو لمبا کرنا ہے زیادہ. ٹھیک ہے جی. اگلا حرف ہے طٰہٰ. اب اس میں دیکھیں طٰ کے اوپر بھی کھڑی زبر ہے اور ہا کے اوپر بھی، اس لیے صرف ان کو 1 الف کے برابر لمبا کریں گے. ٹھیک ہے، اس کو بہت لمبا نہیں کرنا، صرف 1 الف کے برابر. جیسے طٰہٰ. ٹھیک. اگلا حرف ہے طاسین میم. یہ دیکھیں طٰ کے اوپر کھڑی زبر، اس کو 1 الف کے برابر لمبا کرنا ہے. سین پہ کیا ہے؟ بڑی مد ہے، اس کو آپ نے 5 الف کے برابر لمبا کرنا ہے. ٹھیک ہے. اب جیسے میں نے سین لکھا ہے تو سین میں اینڈ پہ ہم نون ساکن آیا ہے، نون ساکن کے بعد پھر میم آیا ہے اور میم کے اوپر تشدید آئی ہے، تو یہاں پہ نون کو نہیں پڑھیں گے بلکہ ڈائریکٹ میم کو پڑھیں گے. یہاں پہ غنہ کریں گے. ٹھیک، غنہ کریں گے. یہاں پہ میم کے اوپر تشدید ہے، ناک میں آواز لے کے جائیں گے. سین. نون کی آواز نہیں پڑھیں گے بلکہ کیا بولیں گے؟ سین میم. پھر اس کو 5 الف کے برابر. ٹھیک ہے. کیسے پڑھیں گے اس کو؟ طاسین میم. اگلا حرف ہے دیکھیں ہا میم. یہ پیچھے بھی ہم پڑھ چکے ہیں. ہا کے اوپر کھڑی زبر ہے، میم کے اوپر بڑی مد ہے، 1 الف کے برابر، اس کو 5 الف کے برابر لمبا کریں گے. اس کے بعد اگلا حرف اگر آپ اس کو پورا پڑھنا چاہیں تبھی پڑھ سکتی ہیں، لیکن اس کو اگر آپ یہاں پہ وقف کریں تو پھر عین سین قاف، ان تینوں کو آپ اکٹھا پڑھ لیں. اس کو کیسے پڑھیں گے؟ جیسے یہ عین ہے تو یہاں پہ دیکھیں نون ساکینہ آ گیا ہے، عین کو بڑی مد ہے، اس کو عین کو لمبا بھی کریں گے. اور نون کے بعد دیکھیں نون ساکن کے بعد حروف ہلکی کے علاوہ حرف ہے تو یہاں پہ اخفا بھی ہوگا، اس کو نون کو چھپا کر پڑھیں گے. ٹھیک ہے. اور پھر سین. سین کے اوپر پھر یہ دیکھیں نون کے اوپر نون ساکن ہے تو نون ساکن کے بعد حروف ہلکی کے علاوہ قاف موٹا ہے، قاف ہے، تو یہاں پہ بھی اخفا ہوگا لیکن یہاں پہ ذرا زیادہ دیر کا اخفا کریں گے. ٹھیک. اس کو پڑھیں گے کیسے؟ نون کی آواز کو یہاں پہ چھپا کر پڑھیں گے. اس کو پڑھیں گے کیسے؟ عین سین قاف. ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی ہے جی. آگے اگلے 2 حرف دیکھیں. جیسے یہ قاف، قاف کے اوپر بڑی مد ہے، اس کو 5 الف کے برابر لمبا کریں گے. پھر اس کے بعد ہے نون. نون کو بھی 5 الف کے برابر لمبا کریں گے. یہ الگ الگ حروف ہیں، ان کو الگ الگ پڑھنا ہے. جیسے اس کو کیسے پڑھیں گے؟ قاف موٹا کریں گے، نقطوں والا قاف ہے، اس کو موٹا کر کے پڑھیں گے. اب یہ ہے نون. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم. الف لام میم صاد. الف لام را. الف لام میم را. کاف ہا یا عین صاد. طٰہٰ. طاسین میم. طاسین. یاسین. صاد. حمیم. حمیم. عین
قاف نون. جی امید ہے کہ سمجھ آ گئی ہوگی. آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ نئی تختی کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم و تب علینا انک انت التواب الرحیم. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.